नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ सूरह यासीन के ऐसे फ़वाइद शेयर करेंगे जिनको जानकर आप हैरान के हैरान रह जाएंगे। नाज़रीन इकराम, वैसे तो कुरान मजीद की हर आयत की तिलावत करने से नेकियां ही नेकियां मिलती हैं, मगर आज की इस वीडियो में हम आपको सूरह यासीन के वो फ़वाइद बताएंगे कि जो सब के सब हदीस से साबित हैं। नाज़रीन इकराम, सूरह यासीन कुरान मजीद की 36वीं सूरह मुबारका है और इसकी 83 आयात हैं। ये सूरह मुबारका मक्का मुकर्रमा में नाजिल हुई और इसके बेशुमार फ़वाइद हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि कुरान मजीद में एक ऐसी सूरह मुबारका मौजूद है कि अपने पढ़ने वाले की सिफारिश करती है और अपने सुनने वाले की बख्शिश करवाती है। ये बहुत ही अफजल और फजीलत वाली सूरत सूरह यासीन है। हदीस में एक और मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अपने वालिदैन की कब्र पर या वालिदैन में से कोई एक फौत हो गया हो, वालिद या वालिदा उनकी कब्रों पर हर जुमा को अगर सूरह यासीन की तिलावत करेगा तो सूरह यासीन के हर हरफ के बदले अल्लाह तबारक व तआला उनकी 10 खताएं मुआफ फरमाएगा और उनके 10 दराजात को बुलंद फरमाएगा। नाज़रीन किराम, सूरह यासीन कुरान मजीद का दिल है और इस बाबरकत सूरह को एक मरतबा पढ़ने से 10 बार कुरान मजीद पढ़ने का अजर मिलता है। हजरत अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर चीज का एक दिल होता है और कुरान मजीद का दिल सूरह यासीन है। जिस शख्स ने सूरह यासीन की तिलावत की तो अल्लाह तबारक व तआला उसे 10 कुरान मजीद पढ़ने का सवाब उसके नामे अमाल में लिख देगा। एक और मौके पर नबी रहमत हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस शख्स ने सुबह के वक्त सूरह यासीन की तिलावत की तो वो शाम तक खुशी में रहेगा और जिसने शाम को सूरह यासीन की तिलावत की तो वो सुबह तक खुशी में रहेगा। यानी कि जिस शख्स ने ये बाबरकत सूरह मुबारका की तिलावत की तो वो शख्स शाम तक अल्लाह तबारक व तआला के करम व फजल के साथ खुशी ही खुशी में रहेगा और उस शख्स को शाम तक कोई गम नहीं पहुंचेगा। और जिस शख्स ने शाम को इस बाबरकत सूरह मुबारका की तिलावत की तो अल्लाह तबारक व तआला के करम फजल से वो शख्स सुबह तक खुशी ही खुशी में रहेगा और उस शख्स को सुबह तक कोई गम, दुख और तकलीफ नहीं पहुंचेगी। इसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स हर रात सोने से पहले सूरह यासीन की तिलावत करेगा तो वो शहीद की मौत मरेगा। यानी वो शख्स हर रोज रात को सोने से पहले इस अफजल सूरह मुबारका की तिलावत करेगा तो अल्लाह तबारक व तआला उसे मौत के वक्त शहादत का दर्जा अता करेगा। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने रात के वक्त सूरह यासीन की तिलावत की और फिर वो इसी हालत में सो गया, जब सुबह वो उठेगा तो वो शख्स बख्शा हुआ होगा। सुभान अल्लाह। नाज़रीन किराम, सूरह यासीन के बेशुमार फ़वाइद और इसकी बड़ी फजीलत है। अब आपको जुमा के दिन सूरह यासीन पढ़ने की फजीलत और बेशुमार फ़वाइद बताते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है कि ए ईमान वालो, जब नमाज की अजान हो जुमा के दिन तो अल्लाह के जिक्र की तरफ दौड़ो और खरीदो फरोख्त छोड़ दो, ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम जानो। एक रिवायत में आया है कि जिसने सूरह यासीन और इसके बाद वाली सूरह साफात जुमे के रोज पढ़ी और फिर अल्लाह से दुआ मांगी तो उसकी दुआएं पूरी की जाती हैं। एक रिवायत में है कि हुजूर ने इरशाद फरमाया कि मेरा दिल चाहता है कि सूरह यासीन मेरे हर उम्मती के दिल में हो। एक और रिवायत में है कि जो शख्स सूरह यासीन को पढ़ता है उसकी मग़फ़िरत कर दी जाती है और जो भूख की हालत में पढ़ता है वो सैर हो जाता है और जो रास्ता गुम हो जाने की वजह से पढ़ता है वो रास्ता पा लेता है और जो शख्स जानवर के गुम हो जाने की वजह से पढ़ता है तो वो उसको पा लेता है और जो ऐसी हालत में पढ़े कि खाना कम हो जाने का खौफ हो तो वो खाना काफ़ी हो जाता है और जो ऐसे शख्स के पास पढ़ेगा जो नज़ा की हालत में हो तो उस पर नज़ा में आसानी हो जाती है और हालत विलादत वाली औरत पर पढ़ने से उसकी विलादत में सहूलत कर दी जाती है। इसी तरह जब किसी बादशाह या दुश्मन का खौफ हो और उसके लिए ये सूरह यासीन पढ़ी जाए तो वो खौफ जाता रहता है। नाज़रीन किराम, हजरत माकल बिन यसार रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स अल्लाह तबारक व तआला की रजा हासिल करने के लिए सूरह यासीन की तिलावत करेगा तो उसके सारे गुनाह मुआफ कर दिए जाएंगे। यानी जो शख्स अल्लाह तबारक व तआला की रजा हासिल करना चाहता है और इसलिए सूरह यासीन की तिलावत करता है तो उसके साबका गुनाह मुआफ कर दिए जाते हैं।
ناظرین کرام، ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن پاک میں ایک سورت ہے جو اللہ کے نزدیک بڑی عظمت والی ہے، جو اسے پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کو شریف کے لقب سے نوازے گا۔ ربیع اور مضر کی تعداد سے بھی زیادہ افراد کے لیے اس سورت کے پڑھنے والے کی شفاعت قبول کی جائے گی۔ اس عظمت والی سورت کا نام سورہ یاسین ہے۔ جان لیجئے کہ ربیع اور مضر عرب کے دو مشہور قبیلے تھے اور ان سے تعلق رکھنے والے افراد کی تعداد بہت زیادہ تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس قبیلوں کے ساتھ تشبیہ دیتے ہوئے فرمایا کہ سورہ یاسین پڑھنے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ اتنی بڑی عظمت عطا فرمائے گا کہ اس کی سفارش کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ بے حساب لوگوں کی مغفرت فرمائے گا۔ ناظرین کرام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس بابرکت سورت کو اپنے مرنے والوں کے پاس پڑھا کرو تاکہ اس کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے آسانی کے راستے کھول دے۔ اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے دن کے شروع میں سورہ یاسین پڑھی تو اس کی ہر حاجت پوری کی جائے گی، یعنی جس شخص نے دن کے آغاز میں ہی سورہ یاسین کی تلاوت کی اور اس کی اس دن کی جو بھی حاجت ہوگی تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس شخص کی ہر حاجت کو پورا فرمائے گا۔ اسی لیے بزرگان دین نے فرمایا کہ کوئی بھی حاجت ہو تو سورہ یاسین کے اس وظیفے کو کر لیں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی حاجت کو ضرور پورا فرمائے گا۔ ناظرین کرام، یاد رکھیے کہ یہ وظیفہ ہمہ قسمی حاجت کے لیے انتہائی مؤثر ہے۔ اسی لیے اگر کسی شخص کو شدید ترین حاجت بھی درپیش ہو تو اسے چاہیے کہ وہ 11 دن تک سورہ یاسین روزانہ ایک مرتبہ لازمی پڑھے۔ اگر کوئی شخص 11 دن تک بلا ناغہ ایک مرتبہ سورہ یاسین پڑھے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس شخص کی ہر حاجت کو ضرور پورا فرمائے گا جس کی اسے شدید خواہش ہے۔ ناظرین کرام، اگر کوئی شخص ہر روز فجر کی نماز کے بعد سورہ یاسین کو اپنا معمول بنا لے گا تو وہ بہت جلد لوگوں میں ہر دل عزیز بن جائے گا اور اس کی عزت میں بے پناہ اضافہ ہوگا، مال اور دولت میں برکت ہوگی، ہر قسم کی برائی ختم ہو کر طبیعت میں اچھائی کا رجحان پیدا ہوگا، بلاؤں سے محفوظ رہے گا، بیماریوں سے شفا ملے گی، اور اگر وہ شخص اولاد کی خواہش کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے نیک ترین اولاد عطا فرمائے گا۔ ناظرین کرام، اگر کوئی قید میں سورہ یاسین کی تلاوت کرے گا تو اسے قید سے رہائی حاصل ہو جائے گی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک ارشاد یہ بھی ہے کہ جو شخص قرآن کریم کے ایک حرف کی بھی تلاوت کرے گا تو اسے 10 نیکیاں ملیں گی۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی مثال دیتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ جس نے صرف الف لام میم پڑھا تو اسے 30 نیکیاں ملیں گی، کیونکہ قرآن کریم کے ہر حرف کو پڑھنے سے 10 نیکیاں ملتی ہیں، اس لیے یہ 3 حرف ہیں اور ان کو پڑھنے سے 30 نیکیاں ملتی ہیں۔ ناظرین کرام، ہمیں بھی اس بابرکت سورت کی تلاوت کو اپنی روزمرہ زندگی کا معمول بنانا چاہیے تاکہ ہم بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور قرب حاصل کر سکیں اور اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اس پر عمل کر سکیں۔ ہمیں چاہیے کہ سورہ مبارکہ کے فوائد اور فضیلتوں کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک ارشاد یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس شخص کے چہرے کو تر و تازہ رکھتا ہے جو میری ایک حدیث کو سنے اور اسے دوسروں تک پہنچائے۔ اس لیے ہمیں اس ویڈیو کو اپنے آس پاس کے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا چاہیے تاکہ وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ اپنا سکیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین کرام، اگر آپ کو میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اس اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔